सद्भावना सिटी न्यूज उत्तर प्रदेश उत्तराखंड आपको खबरों में रखे सबसे आगे। रमजान के 10वें रोजे पर रोजेदारों ने इबादत की। वहीं तरावीह की नमाज में कुरान पाक के मुकम्मल होने का सिलसिला जारी है। मंगल की रात में शहर के अलग अलग मस्जिदों के साथ ही दीगर जगहों पर नमाज तरावीह में कुरान पाक मुकम्मल हुआ। इस दौरान अल्लाह ताला से देश और कौम की तरक्की, खुशहाली और अमन चैन के लिए दुआ मांगी गई। 10वें रोजे पर नई बस्ती पचपेड़ा स्थित हाजी सलीम अख्तर के मकान में हो रही नमाज तरावीह के दौरान मुकम्मल कुरान पाक मुकम्मल हुआ। यहाँ हाफिज मोहम्मद आसिफ ने रोजाना 3 पारे सुनाए और इस दौरान मुफ्ती मोहम्मद सलमान ने कुरान पाक पढ़ने की फजीलत पर बयान देते हुए कहा कि कुरान पाक के लगातार तिलावत करने से खुशहाली के साथ कारोबार में फायदा होता है। हमें अपने बच्चों को कुरान पाक जरूर पढ़ाना चाहिए, जिससे बच्चों में दीन की मालूमात इजाफा हो और दीन के रास्ते पर चलने का जज्बा पैदा हो। कुरान पाक मुकम्मल होने के मौके पर देश प्रदेश मुरादाबाद शहर और इलाके की तरक्की, खुशहाली, अमन चैन और बीमारियों की शिफा के लिए मुफ्ती हाफिज मोहम्मद सलमान ने दुआ कराई। दुआ के बाद सभी लोगों ने तबर्रुक तकसीम किया। साथ ही तरावीह सुन रहे सभी हजरात को नाश्ता करवाया गया। इस मौके पर हाजी सलीम अख्तर, शायान अख्तर, इकबाल हुसैन, हाजी अनवास हुसैन, हाजी रियासत, मोहम्मद अनस, मोहम्मद आने समेत कसीर तादाद नमाजी मौजूद रहे। और शब की रौनक जुल्फों से अल्लाहु अल्लाहु करीम पढ़ता है उस पर भी सकीना नाजिल होता है। जो कुरान करीम को सुनते हैं उन पर भी सकीना नाजिल होता है। जो कुरान करीम को पढ़ता है उस पर भी अल्लाह की रहमत उतरती है। जो कुरान करीम को सुनते हैं उन पर भी अल्लाह की रहमत उतरा करती है। तो कुरान करीम का सबसे पहला हक क्या है? कुरान करीम की हम तिलावत करने वाले बने, इसको ताकों में सजाने वाले न बने, इसकी कसरत से तिलावत करने वाले बने। जैसे कि सहाबा किराम फरमाया करते थे। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु को देखें, सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु अन्हु को देखें। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम रास्ते में गश्त फरमा रहे हैं। आप हजरत अबू बकर के मकान के सामने से गुजरे, देखा कि हजरत अबू बकर तिलावत फरमा रहे हैं और हल्की आवाज से तिलावत कर रहे हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम और आगे आया, वो भी रात में कुरान करीम की तिलावत कर रहे हैं और जोर से कुरान करीम की तिलावत कर रहे हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम अपने घर वापस तशरीफ लाए। फजर की नमाज के बाद अल्लाह के नबी ने दोनों को बुला लिया और दोनों को बुलाने के बाद अल्लाह के नबी ने सैयदना अबू बकर सिद्दीक से पूछा, तुम रात में कुरान करीम की तिलावत कर रहे थे, इतनी हल्की आवाज से क्यों कर रहे थे? सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने फरमाया, अल्लाह के नबी, मैं जिस जात को कुरान करीम सुना रहा था वो जात हल्की आवाज से भी सुनती है, तेज आवाज से भी सुनती है। वो जात इंसान की शहरत से ज्यादा करीब है। आपने सैयदना फारूक आज़म से पूछा, तुम इतनी तेज आवाज से कुरान करीम की तिलावत क्यों कर रहे हैं? अल्लाह के नबी, मैं गाफिलों को जगा रहा था, शैतान को भगा रहा था, गाफिलों को नींद से बेदार कर रहा था। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अबू बकर, तुम अपनी आवाज को थोड़ा सा बुलंद करो। आपने फरमाया, उमर, तुम अपनी आवाज को थोड़ा सा पस्त करो। तो ये सहाबा किराम थे जिनका दिन भी कुरान करीम की तिलावत में गुजरा करता था, जिनकी रात भी कुरान करीम की तिलावत में गुजरा करती थी। तीसरे पर अलैहिस्सलाम की दी हुई हिदायत के मुताबिक
ہم سب کو اپنی دعا ہے باری تعالیٰ اس کو اپنی رحمت سے بے انتہا قبول فرما، بے انتہا قبول فرما، پڑھنے والوں کو بھی اس کی برکتیں نصیب فرما، اے اللہ سننے والوں کو بھی اس کی برکتوں میں سے حصہ نصیب فرما، اے اللہ صاحب خانہ کو اس کی برکتوں سے اور رحمتوں سے مالا مال فرما، اے اللہ قرآن کریم سے عشق نصیب فرما، اے اللہ قرآن کریم سے سچا تعلق نصیب فرما، اے اللہ کے لیے ذریعہ نجات بنا، اے اللہ ذریعہ مغفرت بنا، حق کو قبول کرتا ہوں، روزے کی شفاعت، قرآن کی شفاعت کو بھی ہمارے حق میں قبول فرما، نصیب فرما، حاضرین میں جتنے حضرات بھی بیمار ہیں جس بھی فرما، اے اللہ صحت کی نعمت ہم سب کو عطا فرما، دنیا کے اندر جئیں عافیت اور سکون والی زندگی نصیب فرما، بھاگ دوڑ کی زندگی سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ عبادات والی زندگی نصیب فرما، اپنی طاعات والی زندگی نصیب فرما، اپنی رضا والی زندگی نصیب فرما، اے اللہ اپنے کاموں میں لگے رہنے کی توفیق نصیب فرما، اے اللہ ہماری نگاہوں کی حفاظت فرما، اے اللہ شرم و حیا ہم سب کو نصیب فرما، بے شرمی بے حیائی سے ہم سب کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے دلوں کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے دلوں کو پاک و صاف فرما، اے اللہ ہر طرح کی گندگی سے ہمارے ذہنوں کو پاک و صاف فرما، اے اللہ ہمارے جسم کو اپنے عبادات کے لیے قبول فرما، سردوں کا سرور ہم سب کو نصیب فرما، اے اللہ نمازوں کی حلاوت ہم سب کو نصیب فرما، اے اللہ روزوں کی کثرت ہم سب کو نصیب فرما، روزوں کی پابندی ہم سب کو نصیب فرما، تلاوت کی پابندی ہم سب کو نصیب فرما، اے اللہ قرآن کریم کی برکت سے جتنے لوگ اس دنیا سے جا چکے ہیں اے اللہ ان سبھی کی قبروں کو نور سے منور فرما، اے اللہ ان سبھی کی قبروں کو روشن اور کشادہ فرما، اے اللہ ان سبھی کی قبروں کو جنت کی کیاریوں میں سے کیاری بنا، اے اللہ ہم سبھی کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما، اے اللہ ہم سبھی کی مغفرت کے فیصلے فرما، اے اللہ مغفرت کا عشرہ شروع ہو چکا ہے، اے اللہ مغرب سے مغفرت کا عشرہ شروع ہو چکا ہے، اے اللہ اس مغفرت کے عشرے میں حاضرین مجلس کی مغفرت کے فیصلے فرما، پوری امت کے لیے مغفرت کے فیصلے فرما، اے اللہ اپنی عبادات کی حالت میں ہم سب کو موت نصیب فرما، سردی کی حالت میں موت نصیب فرما، اے اللہ سردی کی حالت میں موت نصیب فرما، مدینہ المنورہ میں ریاض الجنہ میں مرنا ہم سب کو نصیب فرما، اور اپنے پیارے قبرستان جنت البقیع میں دفن ہونا ہم سب کو نصیب فرما، وہاں کی مٹی ہم سب کو نصیب فرما، وہاں پر جانا ہم سب کو نصیب فرما، اے اللہ جب وہاں پر جائیں وہاں سے نہ آنا ہم سب کے لیے مقدر فرما، اے اللہ وہاں سے نہ آنا ہم سب کے لیے مقدر فرما، اے اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما، اے اللہ حرمین شریفین کی حفاظت فرما، صلاۃ و سلام نصیب فرام کی شفاعت نصیب فرما، آپ کے دستے جنت میں پیارے نبی کا پڑوس ہم سب کو نصیب فرما، اے اللہ قرآن کریم کی برکت سے جو لوگ پریشان حال ہیں ان سبھی حال ہیں اے اللہ ان کی بھی پریشانیوں کو دور فرما۔